अस्सलाम वालेकुम डियर इन्वेस्टर्स। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम अपने नए माली साल का जो आगाज़ है उसका पहला दिन है, और आज हम अपनी जून के महीने के ऊपर रिव्यू को डिस्कस करेंगे, बल्कि पूरे फाइनेंशियल ईयर के ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे, और ज़्यादा बात हम आगे की बात करेंगे, अगले कुछ महीनों में हमारी क्या आउटलुक है अबाउट डिफरेंट मार्केट्स। तो जैसा कि आपने ईद की छुट्टियों में देखा होगा कि पाकिस्तान इज़ अल्हम्दुलिल्लाह बैक इन द आईएमएफ प्रोग्राम, और स्टैंड बाई अरेंजमेंट पाकिस्तान ने साइन किया है, अप्रूव किया एक्चुअली आईएमएफ के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने। एसएलए साइन हुआ है $3 बिलियन का, जिसकी फ़ाइनल अप्रूवल आईएमएफ का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स इंशाल्लाह 12 जुलाई को अपनी मीटिंग में कर देगा। और ये 9 महीने का प्रोग्राम है, जिसमें पाकिस्तान को तकरीबन $3 बिलियन कैश फ्लो इम्पैक्ट आएगा, जिसका पॉजिटिव इनिशियली ये $1 बिलियन मिलेगा, और उसके बाद क्वार्टरली बेसिस पे फर्दर इसमें अमाउंट पाकिस्तान को मिलेगा। तो ये बहुत अरसे से, जैसे आपकी नॉलेज में है कि फरवरी में आईएमएफ की टीम पाकिस्तान आई थी, और ये एक्सपेक्टेड था कि अर्ली मार्च में ये जो एग्जिस्टिंग प्रोग्राम था उसमें कुछ प्रोग्रेस होगी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसमें कोई प्रोग्रेस ना हो सकी। लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह एक नया स्टैंड बाय एग्रीमेंट साइन हो रहा है, जिसमें 9 महीने के लिए फ़ंडिंग अवेलेबल होगी। और इस अरसे में हम ये जानते हैं कि ये जो अपनी इस वक्त जो गवर्नमेंट है वो अपनी टर्म जो है अगले 2 महीने में कंप्लीट कर लेगी, और उसके बाद 2 से 3 महीने की केयर टेकर गवर्नमेंट के बाद इलेक्शंस हो जाएंगे, और नई गवर्नमेंट जो है वो फॉर्म हो जाएगी। तो ये ब्रीथिंग स्पेस मिल जाएगी 9 महीने की। जो भी स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स अभी करनी है केयर टेकर गवर्नमेंट को, वो आईएमएफ की सपोर्ट के साथ और आईएमएफ के कंसेंट के साथ वो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की जा सकेंगी। तो ये बहुत ही खुशाइन बात है, और उसका इम्पैक्ट आज हमने पहला जो साल का, जो फाइनेंशियल ईयर का पहला दिन है स्टॉक मार्केट का, उसमें हमने देखा है कि इस वक्त माशाल्लाह मार्केट जो है तकरीबन 5.6% KC100 इंडेक्स अप है, यानी तकरीबन 5 से 6% जो है का रिटर्न एक दिन में इन्वेस्टर को मिल रहा है। तो ये इस बात को कंफर्म करता है कि हमारी जो मार्केट थी वो डेफिनेटली काफ़ी चीप वैल्यूशंस पे ट्रेड कर रही थी, और थोड़ी सी पॉजिटिव सेंटिमेंट की ज़रूरत थी कि जैसे ही कोई पॉजिटिव डेवलपमेंट होगी और सेंटिमेंट होगी तो मार्केट में एक शार्प इंक्रीज़ आएगा। और इसके बाद जैसा कि मैंने अभी बताया कि 12 जुलाई को इंशाल्लाह आईएमएफ का बोर्ड इस प्रोग्राम को अप्रूव कर देगा, स्टैंड बाय अरेंजमेंट को, और पाकिस्तान को डिस्बर्समेंट हो जाएगी। इसके साथ ही साथ पाकिस्तान को जो डिफरेंट मल्टीलैटरल एजेंसीज से पैसे मिलने हैं, जिनकी फंडिंग रुकी हुई थी, वो भी स्टार्ट हो जाएगी। और फ्रेंडली कंट्रीज़ हैं जिसमें सऊदी अरेबिया और यूएई है, उन्होंने भी अपनी कमिटमेंट दी हुई है $2 बिलियन और $1 बिलियन की। तो वो भी एक ऑन हॉल्ट था, बिकॉज आईएमएफ के साथ हम साइन अप नहीं हुआ था हमारा, तो वो भी इनफ्लो आना इंशाल्लाह शुरू हो जाएगा। तो ये बहुत ही खुश आइन बात है हमारे मुल्क के लिए कि जो एक इनएविटेबल सर्कमस्टांसेस नज़र आ रहे थे डिफ़ॉल्ट के, वो इंशाल्लाह ताला उससे मुल्क बाहर निकल आया है। लेकिन जाहिर है कि ये एक शॉर्ट टर्म सोल्यूशन है। ये बेसिकली एक, इसमें अभी जो है थोड़ी पेन आएंगे और स्ट्रक्चरल रिफॉर्म करने होंगे, और इसके बगैर हमारा लॉन्ग टर्म में सर्वाइवल मुश्किल है। इसकी वजह यह है कि हम वी हैव बीन लिविंग बियॉन्ड आवर मींस ऑल फॉर सो मेनी ईयर्स। उसको हमें ठीक करना होगा, अपने रेवेन्यू बेस को इंक्रीज़ करना होगा, अपने एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना होगा, अपनी जो इनएफिशिएंसीज़ हैं उनको ख़त्म करना होगा, जो सब्सिडीज़ हैं उनको भी कम करना होगा, और इकॉनमी को ग्रो करने के लिए काम करना होगा। तो ये इंशाल्लाह ताला हम उम्मीद करते हैं कि the current government, then the caretaker government and the new government will, all of them will work in that direction, और इंशाल्लाह ताला जो हमारा मुल्क है वो दोबारा तरक्की की राह पे गामज़न हो जाएगा। इसके साथ साथ कुछ और भी डेवलपमेंट्स हुई हैं, जैसे आपकी नॉलेज में है कि इन्फ्लेशन, फॉर एग्जांपल इन्फ्लेशन के ऊपर हमने बात की थी कि हम इन्फ्लेशन जो है वो जून के महीने से या जुलाई के महीने से वो कम होना शुरू हो जाएगा। तो आज इन्फ्लेशन का भी डेटा आया है, वो भी इन्फ्लेशन में भी सब्सटेंशियल डिक्लाइन आया है जून के महीने में, और हम उम्मीद करते हैं कि आइंदा भी इन्फ्लेशन कम होगा। ये अगेन एक पॉजिटिव साइन है। इसके अलावा एक जो इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट हुई है जस्ट बिफोर द ईद हॉलीडेज, वो ये है कि जो पॉलिसी रेट है वो उसको 1% से फर्दर इंक्रीज़ किया है स्टेट बैंक ने,
اور فائنانس بل جو ہے جو 2023-24 کا ہے وہ بھی پارلیمنٹ نے اپروو کر دیا تھا. اس میں کچھ ایڈیشنل ٹیکسز وغیرہ لگائے گئے ہیں, تو اس ایڈیشنل ٹیکسز کی وجہ سے اسپیشلی جو سپر ٹیکس ہے اور دوسرے ڈفرینٹ ٹیکسز ہیں ان کے جو سیلری کلاس پہ کچھ ٹیکسز بڑھائے گئے ہیں, تو اس کی وجہ سے اس کا انفلیشنری امپیکٹ کو میٹیگیٹ کرنے کے لیے اسٹیٹ بینک کی ایک ارجنٹ یا پالیسی میٹنگ ہوئی تھی, جس میں انہوں نے انٹرسٹ ریٹ کو 21% سے پالیسی ریٹ کو بڑھا کے 22% کر دیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو نہ صرف ایکوٹی مارکیٹ کے فنڈز کی اگر ہم بات کریں تو بیکاز آف دی پازیٹیو آؤٹ لک آن دا اکانومی, equity market will perform well, but at the same time given the high interest rates آپ دیکھیں گے کہ منی مارکیٹ فنڈز اور انکم فنڈز ہیں وہاں بھی ریٹرنز جو ہے وہ ہائی لیول پہ انفلیٹڈ لیولز پہ رہیں گے. جہاں تک ہمارے کرنٹ اکاؤنٹ کی بات ہو رہی ہے تو کرنٹ اکاؤنٹ کو دیکھا جائے تو 3rd کنزیکٹیو منتھ ہے جس میں یہ سرپلس ہم نے ریکارڈ کیا. یہ بھی خوش آئند بات ہے اور انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ یہ ٹرینڈ کنٹینیو کرے گا. اور اس کو دیکھتے ہوئے, ان سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہم اپنے انویسٹرز کو ریکمینڈ کریں گے کہ وہ اپنی انویسٹمنٹ کو ری بیلنس کریں. جہاں جو ان کا پیسہ شارٹ ٹرم کے لیے ہے اور جو انفلیشن ہیجنگ ان کو چاہیے اس کے لیے منی مارکیٹ فنڈ میں پیسے رکھیں اپنے, لیکن ساتھ ساتھ جو پیسے ایسا ہے جو وہ 2-3 سال کے لیے اس کو ریٹین کر سکتے ہیں with volatile returns, تو اس کے لیے ایکوٹی فنڈ جو ہے میزان اسلامک فنڈ, المیزان میوچل فنڈ اور KMI انڈیکس ٹریکر فنڈ جو ہے اس میں انویسٹمنٹ کریں, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ اگلے 6 مہینے ایٹ لیسٹ اگلے 6 مہینے پاکستان کی ایکوٹی مارکیٹ کے لحاظ سے اچھے ثابت ہوں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ انویسٹرز کو اس میں اچھا ریٹرن ملے گا. اب ہم تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں لاسٹ فسکل ایئر کی, جو کہ کافی ڈس اپوائنٹنگ رہا ہے فرام دا پرسپیکٹیو آف ایکوٹی انویسٹرز. اور جو ہے وہ ہم نے دیکھا ہے کہ جو انڈیکس ہیں وہ اگر آپ اس گراف کو بھی دیکھیں تو ہارڈلی کوئی ریٹرن دیا ہے انڈیکس نے. KMI انڈیکس جو ہے وہ مارجنلی اوپر رہا ہے اور KSE 100 انڈیکس انفیکٹ نیگیٹو رہا ہے. تو یہ پچھلا سال جو ہے ایکوٹی انویسٹرز کے لیے ڈس اپوائنٹنگ رہا ہے, لیکن الحمدللہ جو منی مارکیٹ فنڈ میں لوگوں نے انویسٹمنٹ کی تھی تو اس میں کافی حد تک لوگوں کو انفلیشن کا ہیج مل گیا ہے اور ان کی جو ویلیو آف منی اس کو پروٹیکٹ کیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کے ساتھ یہ بھی شیئر کرنا چاہوں گا کہ آپ لوگوں کی سپورٹ اور آپ لوگوں کے ٹرسٹ کی وجہ سے الحمدللہ المیزان انویسٹمنٹس نے 2 مائل سٹون اچیو کیے ہیں 30 جون کی کلوزنگ پہ. سب سے پہلا مائل سٹون تو یہ ہے کہ اٹ از مینیجنگ ناؤ اوور 300 بلین روپیز ان ایسٹس انڈر مینجمنٹ, اور یہ ایک پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ہے کہ کسی ایسٹ مینجمنٹ کمپنی کے ایسٹ انڈر مینجمنٹ 300 ارب روپے سے کراس کر گئے. اور جو دوسرا مائل سٹون اچیو کیا ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے جو نمبر آف انویسٹرز ہیں میزان فنڈز کے دے ہیو کراس 200,000. یہ بھی پاکستان کی ہسٹری میں الحمدللہ پہلی بار ہے. المیزان کو یہ فخر حاصل ہے کہ یہ پہلی ایسٹ مینجمنٹ کمپنی ہے جس کے نمبر آف انویسٹر 2 لاکھ کو کراس کر گئے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ ہم آپ کا ٹرسٹ اور آپ کا کانفیڈنس ہمارے ساتھ رہے گا اور اللہ تعالیٰ کی جو مدد ہے ہمارے ساتھ رہے گی, اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم مل جل کے آپ کے جو انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کریں گے, آپ کی جو انویسٹمنٹس ہیں اس کو اچھی طرح مینیج کریں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو آئندہ بھی اچھے ریٹرن دیتے رہیں گے. السلام علیکم. میوچل فنڈز میں سرمایہ کاری کے نتائج مارکیٹ کے حالات پر منحصر ہیں. سرمایہ کاری کی پالیسیوں اور رسک کو بخوبی سمجھنے کے لیے آفرنگ دستاویزات کا مطالعہ کیجیے.